बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम हूँ और आप हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। आज ज़मान पार्क में एक बड़ी अच्छी अहम नशिस्त हुई इमरान खान साहब के साथ। मैं अकेला नहीं था उसमें। मुल्क के टॉप के सहाफ़ी थे, मायनाज सहाफ़ी थे, एंकर्स थे। सुहेल वड़ाइच साहब थे, चौधरी ग़ुलाम हुसैन थे, आफ्ताब इकबाल साहब थे, मोहम्मद मालिक साहब, काशिफ अब्बासी, इरशाद आरिफ साहब, बैरिस्टर एहतशाम साहब, हमारे सदीक जान साहब और इसके अलावा मुनीर अहमद ख़ान भी वहाँ पर थे, हसन न्याजी भी थे, मुसरत चीमा साहबा भी थी जो कोऑर्डिनेट करती हैं इमरान खान साहब के लिए, और जुनैद साहब भी थे। अब आजकल वो दुनिया टीवी में नहीं है, लेकिन क्योंकि अपना वीलॉग करते हैं तो वो भी मौजूद थे। और गुफ्तगू बड़ी अहम इमरान खान साहब के फ्यूचर के हवाले से, जो आजकल कंट्रोवर्सीज चल रही हैं उनके हवाले से, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जो अहकामात हैं उस पर अमल दरामद के हवाले से, मिलिट्री रिलेशनशिप इमरान खान साहब का उसके हवाले से, और एक जो ज़्यादा डिस्कशन थी उसमें सवाल ये थे कि क्योंकि इस वक्त जो नून लीग है वो जो बेच रही है, और जिस तरह एस्टेब्लिशमेंट के साथ, फ़ौजी क़यादत के साथ जो इमरान खान साहब के ताल्लुकात हैं, ऐसा लगता है कि शायद एक बंद गली में आ गए हैं। और एक पाकिस्तान में परसेप्शन जो है उसको नून लीग ये फ़रोग़ दे रही है, और कुछ और भी लोग, कि जी इमरान खान साहब के नाम पर तो कांटा लग गया और मकबूलियत है, कबूलियत नहीं, इस किस्म की गुफ्तगू जो है। तो बड़े क्या हो सकते हैं CBMs, किस तरीके से इमरान खान आगे मूव करेंगे, बड़ी इम्पॉर्टेंट डिस्कशन हुई। सबसे पहले तो मैं जनरल बाजवा के हवाले से और कश्मीर के हवाले से जो बात हो रही है उस पर इमरान खान साहब ने कहा कि मैं बोल सकता हूँ, मेरे पास बहुत इन्फॉर्मेशन है, लेकिन वो इन्फॉर्मेशन अगर मैं बोलूँगा तो वो इंटरनेशनल स्टोरी बनेगी। उसकी सेंसिटिविटी ऐसी है कि मुझे गैर ज़िम्मेदारी का मुजाहरा नहीं करना चाहिए, और मैं उस हवाले से कोई बात नहीं करूँगा, क्योंकि बाजवा मोदी को खुश करने के लिए पता नहीं कहाँ तक जाने की सोच रहा था। और मैं हैरान हो गया, परेशान हो गया जब मुझे ये प्लान्स का पता चला, लेकिन मैं अभी उनके बारे में बात नहीं करूँगा। सवाल उनसे हुआ कि क्या ये जो बाजवा साहब कर रहे थे, क्या ये कोई इंटरनेशनल कंस्पिरेसी थी या ज़ाती तौर पर उनका कोई एक मंसूबा था, तो जिस पर इमरान खान साहब का ख्याल ये था कि कोई इंटरनेशनल मंसूबा इस तरह पाकिस्तान के हवाले से जो भी बाजवा ने किया वो नहीं था। बाजवा क्योंकि सिर्फ अपनी एक्सटेंशन चाहता था और खुश करना चाहता था मगरबी ताकतों को, तो इसलिए मोदी के साथ ताल्लुकात किसी ने, क्योंकि उन्होंने कहा कि हुसैन हक्कानी ने शायद ये कहा था, दर्स दिया था जनरल बाजवा को कि इंडिया के साथ ताल्लुकात बनाओ, क्योंकि इंडिया की लॉबी अमेरिका में बड़ी स्ट्रॉन्ग है, तो अगर इंडियंस के साथ आपके ताल्लुकात बन गए तो फिर आपको हो जाएगी एक्सटेंशन वगैरह और सब कुछ हो जाएगा। दूसरा बड़ा अहम सवाल ये था कि ये एक तासुर है कि अगर आप खान साहब वज़ीर-ए-आज़म बनते हैं तो उसके बाद आप तो जो पाकिस्तानी इदारे हैं, ख़ास तौर पर जो मिलिट्री है, उसमें बड़ी आप अगाड़ पिछाड़ करेंगे, और ये कहा जा रहा है कि आप तो आर्मी चीफ को फारिग कर देंगे, कुछ कोर कमांडर्स को फारिग कर देंगे, और आप तो बड़ा बदला लेंगे। तो इस पर इमरान खान मुस्कुराए। उन्होंने कहा कि ये मुझे बताइए कि मैं जब पहले हुक्मरान था तो मैंने आर्मी के जो मामलात हैं उसमें क्या मुदाखलत की थी, और अभी भी मैं अगर वज़ीर-ए-आज़म बनता हूँ तो मेरा अपना एक इकनॉमिक एजेंडा है। उन्होंने तैयब अर्दगान के हवाले से भी वहाँ बात हुई कि वो जब बने तो उनके भले किसी से इख्तलाफ थे या नहीं थे, लेकिन उन्होंने अपने मुल्क की इकॉनमी को ठीक किया। तो खान साहब ने कहा कि मैं सिर्फ फोकस करूँगा इस मुल्क के हालात को बेहतर बनाने के लिए, और ये जो बात है कि मैं बदला लूँगा, मैं किसी को निकाल लूँगा, रखूँगा, ये तो अबसर्ड है, ये तो एक बहुत ही फजूल है। और उसमें उन्होंने कहा कि मुझे ये बताएं, मेरा ट्रैक रिकॉर्ड देखें, मुझे बताएं कि मैंने, जब मैं वज़ीर-ए-आज़म था तो मैंने मिलिट्री में क्या मुदाखलत की। उन्होंने कहा मैंने कोई मुदाखलत नहीं की, ये जनरल बाजवा थे या और कुछ लोग होंगे जो मुदाखलत हमारे मामलात में कर रहे थे कि ये करना है, वो करना है। मेरा ना किसी से कोई रिवेंज लेने का कोई इम्कान है, ना मैं कुछ समझता हूँ कि कोई ऐसी बात होनी चाहिए। मैं तो बिल्कुल अपना जो मेरा फोकस है, एजेंडा जो है मुल्क की तरक्की का, उस पर मैं जाऊँगा। और मैं उनसे सवाल हुआ
کہ کیا آپ پہلے آپ نے نہیں سوچا باجوہ کو ڈی نوٹیفائی کرنے کا، کیونکہ وہ رات کو ہائی کورٹ بھی کھل گئی تھی اسلام آباد. انہوں نے کہا کہ بالکل یہ تصور بھی نہیں تھا، کہ میں سوچتا بھی نہیں تھا کہ میں کبھی باجوہ کو ڈی نوٹیفائی کروں. پھر ان سے یہ سوال ہوا کہ کیا کبھی کسی نے کوئی آپ کو ایڈوائز کیا تھا؟ تو انہوں نے کہا کہ آپ یقین کریں مجھے کبھی کسی نے ایڈوائز بھی نہیں کیا تھا، اور یہ میں کیوں آرمی کے معاملات میں مداخلت کروں گا، اور ان کا جو سارا ایک سیٹ اپ ہے میں کیوں اس میں وہ اس طرح کی کوئی کروں گا، کوئی ریونج لینے کی، کسی کو نکالوں گا رکھوں گا. انہوں نے کہا کہ یہ سب فضول باتیں ہیں، یہ وہ پھیلا رہے ہیں، لیکن میں رول آف لاء کی بات کرتا ہوں، اور میں اداروں کے اندر میرا کوئی اگاڑ پچھاڑ کا ارادہ نہیں. میرا صرف ایک مقصد ہے کہ پاکستان میں آئین اور قانون کی حکمرانی ہو، کیونکہ اگر آئین پر عمل درآمد نہیں ہوا تو پاکستان نہیں رہ سکے گا پھر، خدا نہ خواستہ. اچھا، اب سپریم کورٹ کے حوالے سے بات ہوئی، الیکشن کے حوالے سے بات ہوئی، تو عمران خان لک ویری فلیکسیبل. انہوں نے کہا کہ دیکھیں، اگر یہ سپریم کورٹ میں آ کر کہتے ہیں پی ڈی ایم والے کہ جی ٹھیک ہے ہم کسی تاریخ پر کنسنسس کرتے ہیں، تو ٹھیک ہے ہم بھی اس پر سوچ سکتے ہیں، لیکن اور یہ سب کچھ سپریم کورٹ کی انڈورسمنٹ سے ہوگا، یعنی اس میں گارنٹر وہ سپریم کورٹ کی بات کر رہے ہیں عمران خان صاحب. تو انہوں نے کہا کہ میں اگر یہ نہیں کرتے تو جو آرڈر آ چکا ہے اس کے مطابق پھر سپریم کورٹ 14 مئی کو جو فیصلہ کیا ہوا ہے انتخاب کا، وہ تو انتخاب ہوگا، اور اگر وہ انتخاب ہوتا ہے تو یہ بالکل آؤٹ ہو جائیں گے اس میں، کیونکہ یہ نہیں جیت سکتے الیکشن، لوگ ان کے ساتھ نہیں ہیں، اور یہ بکھلائے ہوئے ہیں، اور یہ اس طرح کی کوئی حرکت کریں گے جس سے آئین اور قانون کو نقصان ہو. لیکن ہم صرف سپریم کورٹ اگر انڈورس کرے گا اور کوئی ڈیٹ آئے گی تو ہم 14 مئی کا جو انتخاب ہے وہ پھر ملتوی ہو سکتا ہے. لیکن اگر جیسے یہ ابھی تک چل رہے ہیں اور کوئی ابھی تک کنکریٹ چیز سامنے نہیں آئی، تو پھر تو مجھے انہوں نے کہا لگتا ہے کہ 14 مئی کو انتخاب ہوں گے، اور ہم پوری طرح تیار ہیں. اور کل یوم تاسیس بھی ہے، اور الیکشن کیمپین کا بھی اعلان وہ ہو جائے گا، آغاز ہو جائے گا. اور ان سے ایک سوال ہوا کہ بہت سارے لوگ اعتراض کر رہے ہیں جو آپ نے ٹکٹیں دی ہیں. تو انہوں نے کہا کہ میں نے 1000 سے زائد لوگوں کے انٹرویوز کیے ہیں، اور ٹھیک ہے لوگوں کو اعتراض بھی ہوگا، لیکن اس کے لیے ریویو ہے، وہاں پر وہ جائیں، اور پورا ایک سسٹم ہم بنا رہے ہیں. تو وی لک ویری کانفیڈنٹ. اچھا، اب سپریم کورٹ کے انہوں نے کہا ہم ساتھ کھڑے ہیں، اور اگر انہوں نے سپریم کورٹ کے آرڈر کو کچھ ادھر ادھر کرنے کی کوشش کی تو پھر ہمارے پاس اس کے علاوہ کوئی چوائس نہیں کہ ہم سڑکوں پہ آئیں. اور جب ہم سڑکوں پہ آئیں گے تو پھر اس کے بعد کیا ہوگا یہ مجھے نہیں پتا. انہوں نے کہا وکیل بھی ہمارے ساتھ ہوں گے، پارٹی کے لوگ بھی ہمارے ساتھ ہوں گے، پورا پاکستان ہمارے ساتھ ہوگا، ہم سپریم کورٹ کے ساتھ ہیں. ان کا یہ کہنا تھا کہ کیونکہ انہوں نے نون لیگ نے سپریم کورٹ میں ایک ڈویژن کریٹ کرنے کی کوشش کی ہے ججز کے بیچ، اس لیے میں محتاط انداز میں بیان دیتا ہوں، کیونکہ میں یہ نہیں چاہتا کہ یہ ہماری اس گفتگو کو اپنے فائدے کے لیے استعمال کریں اور سپریم کورٹ میں کچھ ایڈونچر کرنے کی کوشش کریں. بٹ رول آف لاء اور باجوہ کا تو انہوں نے کہا کہ بہت ہی جھوٹا آدمی تھا، ایسا جھوٹا آدمی تھا کہ میں کبھی زندگی میں سوچ بھی نہیں سکتا کہ کوئی بندہ اتنا جھوٹ بول سکتا ہے. بہرحال اس کے بعد ہم زمان پارک میں جو تقریب تھی عید کی اس میں بھی شرکت کی، اور بیرسٹر احتشام، میں اور صدیق جان وہاں پر بھی تھے، سوال بھی ہوئے. کیا جنون تھا لوگوں کا، کیا جذبہ تھا، بچے بچیاں. اور میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں، کتنے ہزاروں کی تعداد میں لوگ زمان پارک آ رہے ہیں. عمران خان ایک جنون ہے، اور جس طریقے سے لاہور بول رہا ہے، پورا پاکستان بول رہا ہے، اس جنون کو ہرانا مشکل ہی نہیں، ناممکن ہے. اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے. اللہ نے